हुकूमती ओहदेदारों की जानिब से मुदाखलत का आज खुद नोटिस ले लिया है। हुकूमती मुदाखलत से शवाहिद ज़ाया होने पर प्रोसिक्यूशन पर असरअंदाज होने का खदशा है। हसन अयूब आगाह कीजिए इस हवाले से। जी बिल्कुल, ये दूसरा सो मोटो है इस साल का जो चीफ जस्टिस उमरता बंदियाल ने लिया है, और इस नोटिस को उन्होंने जो साथी जज हैं उनके नोट के ऊपर लिया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहले ही वाज़ेह कर चुकी है कि अब असखुद नोटिस को भी उन्होंने स्ट्रीमलाइन करना है। तो बुनियादी तौर के ऊपर जो ये असखुद नोटिस दिया गया है, ये हुकूमती मुदाखलत है जो है बुनियादी तौर के ऊपर जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है इसके अंदर जो तहकीकात में मुदाखलत करना है, अफसरान की पोस्टिंग ट्रांसफर है, क्योंकि इससे जो निज़ाम इंसाफ है इसमें खलल पड़ सकता है, और हुकूमती मुदाखलत इससे जो है ना वो शवाहिद ज़ाया होने पर और प्रोसिक्यूशन पर असरअंदाज होने का खदशा है। और इसके साथ साथ जो कि नैब कवानीन में तब्दीली की जा रही है, इसमें जो आपको नोटिस किया गया है, इसमें जो निज़ाम इंसाफ है ये इसको कहा गया है कि ये इंसाफ को निज़ाम इंसाफ को नीचा दिखाने के मुतरादिफ है। तो ये जो आपको नोटिस दिया है इसको कल ही समाअत के लिए चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमरता बंदियाल ने मुकर्रर कर दिया है, और जो चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच कल ही इस मामले की जो है वो समाअत करेगा, और कल ही जो चीफ जस्टिस हैं वो जो हुकूमती अथॉरिटीज़ हैं, जो अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान बिलखुसूस अशतर औसाफ, और उनसे इस्तफसार करेंगे क्योंकि मौसर जज की जानिब से ये मामला सामने आया है। तो यकीनी तौर पर इस हवाले से मीडिया में भी कुछ रिपोर्ट आई हैं और कुछ शवाहिद भी शायद जजेस के पास पहुंचे हैं, जिसकी बुनियाद के ऊपर ये खुद नोटिस दिया गया है। ये बड़ा संजीदा मामला है क्योंकि इंसाफ के जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है इसमें मुदाखलत जो है इसको अदालत की सिक्योरिटी बर्दाश्त नहीं करेगी, और जो मुतलका अथॉरिटीज़ हैं उनको इस हवाले से जो है वो ये एक किस्म का जो है वो कल बुला कर उनसे पूछा जाएगा कि ऐसा क्यों किया जा रहा है। और बिलखुसूस जो नैब कवानीन में तब्दीली के हवाले से जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं इससे मुतालिक भी बड़ा अहम मामला है, क्योंकि नैब की जो कवानीन है अगर वो तब्दील होते हैं तो फिर जो नैब है वो डिस्फंक्शनल भी हो सकता है। तो ये बहुत अहम सो मोटो है, और कल इसकी समाअत होगी और चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच इसकी समाअत करेगा। 5 रुकनी लार्जर बेंच इस मामले की समाअत करेगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमती ओहदेदारों की जानिब से मुदाखलत पर अज खुद नोटिस ले लिया है। सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा फवाद चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। फवाद चौधरी साहब आपकी तरफ आएंगे, पहले अरशद शरीफ साहब को शामिल गुफ्तगू करते हैं। अरशद साहब, प्रोसिक्यूटर्स तब्दील हो रहे हैं, FIA कहता है कि हम केसेस की पैरवी नहीं कर सकते, नैब को काला कानून करार दे दिया, हुकूमत को यूं लग रहा था कि वो आज़ाद है, अकेली खुद मुख्तार फैसले करेगी, सुप्रीम कोर्ट ने अज खुद नोटिस लेकर जवाब दिया है। जी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो सो मोटो पावर्स हैं, ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक बड़ा कदम इस हवाले से उठाया, क्योंकि तमाम तहकीकाती इदारों में एक तशवीश की लहर दौड़ी हुई थी, और ख़ास तौर पर डॉक्टर रिजवान जो FIA के डायरेक्टर थे, जितना उन्हें थ्रेटन किया जाता रहा, जितना उनके ऊपर प्रेशर था, उनकी वफात के बाद फिर दूसरा उनका जो प्रोसिक्यूटर इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर था उनको हार्ट अटैक हुआ। नैब के चंद अफसरान जो हैं उनसे जब आप मिले तो वो बता रहे थे कि जी हमें भी धमकियां मिल रही हैं। ये तमाम काम चल रहे थे, साथ साथ जो हुकूमती इत्तेहाद है तो कहते जी हमने नैब के कवानीन में भी तब्दीली करनी है। तो उस हवाले से लग ये रहा था कि जो इस वक्त अंडर ट्रायल केसेस हैं उस पर हुकूमत अपनी पावर्स इस्तेमाल करके, जिसमें कि इस वक्त मौजूदा वजीर आजम है, जिस दिन वो इलेक्ट हुए उन पर फर्द जुर्म आयद होनी थी, 14 तारीख है, ये उस वक्त लंदन में मौजूद थे, जो मुबैना तौर पे वजीर आला पंजाब हैं उन पे फर्द जुर्म आयद होनी थी। तो वो तमाम सिस्टम को रजिस्टर किया जा रहा है, प्रोसिक्यूटर्स तब्दील किए जा रहे हैं ताकि ये इन केसेस पे असर अंदाज हुआ जा सके। एक अच्छा इकदाम है ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमरता बंदियाल का, और कल इस केस की अहम समाअत होगी। कल इस केस की अहम समाअत भी होगी। फवाद चौधरी साहब, आपकी तरफ आते हुए, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान अपने जलसों में, अवामी इज्तिमाआत में बार बार सुप्रीम कोर्ट से मुअद्दबाना दरख्वास्त करते रहे कि इन केसेस को सुना जाए, 40 अरब का डाका है, ऐसे इन केसेस को ना जाने दिया जाए। आज बिलाखिर आपकी सुनी गई। अब इसमें ये जो फैसला है, पहले तो ये लैंडमार्क फैसला है, तारीखी फैसला है इसका सो मोटो लेने का। इसकी वजह ये है कि जो 2 हुक्मरान फैमिलीज हैं जो अब इकट्ठी हो गई हैं, आसिफ जरदारी और शरीफ फैमिली, दोनों ने ये तरीका वारदात पहले भी किया और अब फिर वही कर रहे थे कि हुकूमत में आके ये 3-4 काम करते हैं। पहला काम ये करते हैं कि ये इन्वेस्टिगेशन टीम जो होती है वो अपनी मर्जी की लगाते हैं उन केसेस के ऊपर जिनकी तहकीक हो रही होती है।
تو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اس کے اوپر بڑی شدید اعتراض کیا تھا کہ جو شہباز شریف نے بھی حلف نہیں لیا تھا اور ایف آئی اے نے ان کی انویسٹیگیشن کی بدل دی، ڈاکٹر رضوان مرحوم جو ہے ان کو تبدیل کر دیا گیا، باقی ساری ٹیمیں جو ہے ان کو ڈسپرس کر دیا گیا، اب زیادہ تر سیالکوٹ گلگت بلتستان ادھر وہ آفیسر جو ہے ان کو بھیج دیا گیا۔ اس کے بعد یہ کیا کہتے ہیں کہ یہ ریکارڈ دیا کرتے ہیں انویسٹیگیشن ٹیم کے ذریعے، اور تیسرا کام پھر یہ کرتے ہیں کہ یہ وکیل بھی اپنی مرضی کے لگا دیتے ہیں دوسری طرف۔ یہ تینوں کام زرداری میں بھی کیے ہیں اپنے مقدمات میں، اور آپ شہباز شریف کی اپنے مقدمات تبدیل کرتے ہیں۔ اچھا فواد چودھری صاحب، اس نوٹس میں واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ حکومت میں اعلیٰ عہدوں پر فائز لوگ کرمنل کیسز میں مداخلت کر رہے ہیں، اور خدشہ ہے کہ اس مداخلت کی وجہ سے شواہد میں رد و بدل یا پھر انہیں غائب ہی کر دیا جائے گا، اور خدشہ ہے کہ تحقیقات کرنے والے افسران کے تبادلے بھی کر دیے جائیں گے۔ یہ بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج ہے حکومت کو، اور ساتھ ہی ساتھ ان خدشات کا اظہار آپ بھی کرتے آئے، پاکستان تحریک انصاف کرتی آئی۔ یہ بڑے امپورٹنٹ ہے جی، ہم نے بڑی بات کی اور عمران خان صاحب نے اس کے اوپر بارہا آواز اٹھائی۔ یہ پیسے ہمارے ذاتی نہیں ہیں، یہ پاکستان کے عوام کے پیسے ہیں، اور اس لیے ان کے ساتھ کھلواڑ کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے آج ایک حقیقی قدم اٹھایا ہے جس سے پاکستان میں جو ان بڑے لوگوں کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ بچ جائیں گے تباہی۔ ٹھیک ہے، اچھا اس کے ساتھ ساتھ ارشد شریف صاحب آپ کی طرف آتے ہوئے یہ کہیے گا، چیف جسٹس آف پاکستان نے اپنے از خود نوٹس میں یہ بھی کہا کہ اگر اس طرح کیا جاتا ہے، حکومتی شخصیات کی جانب سے مداخلت کی جاتی ہے تو یہ نظام انصاف کے ساتھ کھلواڑ ہے۔ یہ واضح میسج ہے حکومت کو، واضح پیغام ہے اس از خود نوٹس کے ذریعے کہ جو ہو رہا ہے اسے روک دیا جائے، جو جیسا چل رہا ہے اسے ترتیب کے حساب سے ہی چلنے دیا جائے۔ اور اس میں ایک لائن لکھی گئی ہے، ایروڈنگ دا کانفیڈنس آف دا پیپل ان دا رول آف لا اینڈ کانسٹیٹیوشنلزم ان دا کنٹری۔ یہ ایک اہم چیز ہے جو فنڈامنٹل رائٹس افیکٹنگ دا سوسائٹی ایز اے ہول جو ہے اس کی بات کی گئی ہے کہ جب کرپشن اس ملک میں ہوتی ہے تو ایک عام آدمی جو ہے اس کے بنیادی حقوق متاثر ہوتے ہیں، پورا آپ کا کرمنل جسٹس سسٹم ہے وہ متاثر ہوتا ہے۔ اس حوالے سے یہ سو موٹو عوام کے لیے لیا گیا ہے، عوام کے بنیادی حقوق کے دفاع کے لیے لیا گیا ہے۔ جو پرنسپلز آف پالیسی میں سوشل جسٹس کی بات ہے، ایریڈیکیشن آف کرپشن کی بات ہے، اس حوالے سے یہ عوام کے لیے سو موٹو آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان نے لیا ہے۔ اور حکومت اس وقت جو کام کر رہی تھی اس میں بہت ساری چیزیں آن ریکارڈ آ چکی ہے کہ کس طرح جو خاص طور پہ ایف آئی اے کا کیس ہے شہباز شریف اور حمزہ کے خلاف، اس میں باقاعدہ طور پہ آئی او جو کہ ایک اہم وٹنس ہوتا ہے ان کو پوسٹنگ ٹرانسفر کر کے کسی کو سندھ بھیج دیا ہے، کسی کو کہیں بھیج دیا ہے، جو ڈائریکٹرز ہیں ان کو تبدیل کر دیا گیا ہے، جو پروسیکیوشن لائرز ہیں ان کو تبدیل کر دیا گیا ہے، اور ان کو کیسز کو متاثر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جس طرح ماضی میں ریکارڈ غائب ہو جاتا تھا، ریکارڈ جل جاتا تھا، اس حوالے سے بھی جو ریکارڈ ہے اس کی کسٹڈی کس کے پاس ہے، اوریجنل ریکارڈ اگر غائب ہو گیا تو پھر کیسز آگے کیسے چلیں گے، بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں۔ تو اس حوالے سے جتنا ابھی تک اس نظام میں کرپشن کے خلاف کام ہوا ہے اس کی پرزرو کرنے کے لیے تاکہ پاکستان کا معاشرہ جو ہے کرپشن سے پاک ہو، تو یہ سو موٹو نوٹس جو ہے عوام کے بنیادی حقوق کے دفاع کے لیے آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان نے، سپریم کورٹ آف پاکستان نے لیا۔ جی ٹھیک ہے، اچھا فواد چودھری صاحب آپ کی طرف آتے ہوئے ایک تو یہ بتائیے گا کہ اس از خود نوٹس میں آپ فریق ہونے کی درخواست دیں گے؟ فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود نہیں ہیں۔ ارشد شریف صاحب آپ کی طرف دوبارہ آئیں گے۔ یہ انتہائی اہم معاملہ ہے، حکومت کی جانب سے، حکومتی عہدیداروں کی جانب سے مداخلت پر از خود نوٹس لے لیا گیا ہے۔ تفتیشی اداروں میں حکومتی مداخلت کا چیف جسٹس آف پاکستان نے نوٹس لیا ہے۔ اس نوٹس میں کہا گیا کہ حکومتی مداخلت سے شواہد ضائع ہونے پر، پروسیکیوشن پر اثر انداز ہونے کا خدشہ ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے از خود نوٹس ساتھی جج کی نشاندہی پر لیا ہے، اور یہ از خود نوٹس 19 مئی یعنی کل دن 1 بجے سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ حکومتی اتھارٹیز کی جانب سے فوجداری قانون پر قدغن عائد کرنے پر یہ نوٹس لیا گیا۔ نوٹس میں واضح طور پر لکھا گیا کہ اہم افسران کی ٹرانسفر پوسٹنگ نظام انصاف میں مداخلت کے مترادف ہے۔ مداخلت سے شواہد میں گڑبڑ اور ان کے غائب ہونے کا خدشہ ہے۔ ساتھ ہی ساتھ نوٹس میں لکھا گیا کہ ایسا کرنا پورے انصاف کے نظام سے کھلواڑ ہوگا۔ حکومت میں اعلیٰ عہدوں پر فائز لوگ کرمنل کیسز میں مداخلت کر رہے ہیں۔ نوٹس میں یہ بھی واضح طور پر لکھا گیا